अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम ग्राउंड जीरो के साथ मैं हूं मुदस्सर इकबाल। पिछले 2 सालों के दौरान पाकिस्तान की सिफारती और अस्करी महाज पर शानदार कामयाबियों का सिलसिला जारी है। मारका हक में बेमिसाल अस्करी कामयाबियां समेटने के बाद पाकिस्तान सिफारती महाज पर भी अपना लोहा मनवा रहा है। इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए पाकिस्तान ने आज मक्का दिफाई मुआहदे की सूरत में एक नया संग मील उबूर किया। आज सऊदी अरब, तुर्किया और पाकिस्तान ने एक तारीखी मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे ने न सिर्फ मशरक़ वस्ता बल्कि जनूबी एशिया और आलमी सिफारती हलकों की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर ली है। मुआहदे के तहत अगर तीनों ममालिक में से किसी एक पर भी हमला होता है तो इसे तीनों पर हमला तस्वुर किया जाएगा। यह सिर्फ एक दिफाई मुआहदा नहीं बल्कि एक ऐसा स्ट्रेटेजिक पैगाम है जो बदलती हुई आलमी सियासत, खित्ते की सिक्योरिटी माहौल और नई जियो पॉलिटिकल सफबंदियों के तनाजुर में गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुका है। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर सऊदी शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ और तुर्किया के सदर रजब तैयब उर्दवान ने दस्तखत किए। मुआहदे के मुताबिक तीनों ममालिक मुश्तरका दिफाई इंटेलिजेंस शेयरिंग, फौजी तरबियत, दिफाई सनत में ताउन, मुश्तरका फौजी मशकों और जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी के तबादले जैसे अहम शोबों में काम करेंगे। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के मुताबिक यह मुआहदा तीनों ममालिक के इस मुश्तरका अज़्म की अक्कासी करता है कि वो अपनी इज्तमाई सलामती को मजीद मजबूत बनाएंगे और खित्ते समेत दुनिया भर में अमन, सलामती और इस्तेहकाम के फ़रोग के लिए काम करेंगे ताकि एक महफूज और खुशहाल मुस्तकबिल को यकीनी बनाया जा सके। दफ्तर खारजा के बयान में कहा गया कि मुआहदा किसी भी जारहियत के अमल के खिलाफ इज्तमाई दिफाई सलाहियत को मजबूत बनाने के लिए मुरतब किया गया है और इसमें यह शिक शामिल है कि तीनों रियासतों में से किसी एक पर भी होने वाला मुसल्लह हमला तमाम रियासतों पर हमला तस्वुर किया जाएगा। का मुश्तरका दिफाई मुआहदे तक के इस कामयाब सफर में पाकिस्तान की सियासी क़यादत के साथ साथ अस्करी क़यादत ने भी अहम किरदार अदा किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पाकिस्तान की अस्करी क़ुव्वत, पेशावराना दिफाई ताउन और फौजी महारत को आला सतह के सफारती क़ुव्वत में तब्दील करने में अहम किरदार अदा किया। आलमी क़यादत के हलकों में पाकिस्तान के लिए एहतराम, एतमाद और पजीराई में नुमाया इजाफा देखा जा रहा है। फील्ड मार्शल की कोशिशों से पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत को खित्ते और दुनिया भर में एक मजबूत, काबिल एतमाद और मुस्तहकम सतून के तौर पर माना जा रहा है, जिसके नतीजे में आज सऊदी अरब, तुर्किया और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदे की सूरत में स्ट्रेटेजिक हम आहंगी को फरोग मिला है। आज की इस अहम डेवलपमेंट से पहले भी पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दो तरफा दिफाई मुआहदा मौजूद है। ज़राए के मुताबिक आज होने वाला सहफरीकी मुआहदा पहले से मौजूद पाक सऊदी मुआहदे पर कोई असर नहीं डालेगा। पाक सऊदी दो तरफा दिफाई मुआहदा अपनी हैसियत में बरकरार रहेगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान ये मुआहदा ऐसे वक्त में हुआ है जब पूरा खित्ता गैर मामूली सिक्योरिटी चैलेंजेस, बढ़ती हुई कशीदगी और नई सिफारती सफबंदियों से गुजर रहा है। यमन के हौसी बागियों ने सऊदी अरब के जनूबी सूबा नजरान पर हमला किया जिसमें 11 शहरी जख्मी हो गए। सऊदी अस्करी इत्तेहाद के मुताबिक हौसी बागियों के हमले के जख्मियों में 7 सऊदी शहरी, 1 यमनी, 2 मिस्री और 1 पाकिस्तानी शहरी शामिल हैं, जबकि मुतासरीन में 4 साला बच्चा भी शामिल है। दूसरी जानिब आबनाए हुर्मुज़ से जहाज़ों के गुजरने के हवाले से ईरान और ओमान के दरमियान एक फ्रेमवर्क तय हो रहा है, जिसके बाद अमेरिका सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी दावा किया है कि आबनाए हुर्मुज़ जल्द खुल जाएगा। इस सब के दौरान मक्का दिफाई मुआहदा न सिर्फ खित्ते के दिफाई तवाज़ुन पर असरअंदाज हो सकता है बल्कि मुस्तकबिल में एक नए इलाकाई सिक्योरिटी फ्रेमवर्क की बुनियाद भी बन सकता है। इस तारीखी पेशरफ्त से कबल वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मक्का मुकरमा में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से अहम मुलाकात की, जिसमें फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और आला सतही वफ्द भी शरीक था। मुलाकात में खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल, दिफाई ताउन, इक्तसादी शराकतदारी, सरमायाकारी और अमन इस्तेहकाम के फरोग पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मारका हक में दिफाई महाज पर भारत को जिल्लत आमेज शिकस्त देने के बाद आज पाकिस्तान सफारती महाज पर भी भारत को बहुत पीछे छोड़ चुका है। इतना पीछे कि मोदी के भारत के अंदर से भी अब मोदी की पॉलिसियों को तनकीद का सामना है। पाकिस्तान की आज की सफारती कामयाबी के हवाले से भारतीय प्रोफेसर अशोक सुवेन लिखते हैं कि पाकिस्तान और तुर्किया सऊदी अरब में मौजूद हैं। यहाँ वो एक सहफरीकी दिफाई मुआहदे पर
दस्तखत कर रहे हैं। पाकिस्तान एक एटमी ताकत है, सऊदी अरब तेल की ताकत रखता है, जबकि तुर्किया नेटो का रुकन है। मोदी की नेतन्याहू के साथ बनाई गई नाम नेहाद इत्तेहाद की हिकमत अमली के बाद भारत के लिए मामला अब सिर्फ 2 महाजों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अब इसे 5 महाजों का सामना है। अशोक सोरेन ने मोदी नेतन्याहू के अलायंस को स्टूपिड अलायंस का नाम देकर मोदी की पॉलिसियों पर तनकीद की। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे से आलमी दिफाई सफबंदियों पर हलचल मच चुकी है। मुआहदे के बाद ईरान की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल देखा गया। ईरानी पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी एंड फॉरेन पॉलिसी कमेटी के रुकन इब्राहिम रजाई का कहना है कि सऊदी अरब का पाकिस्तान और तुर्की के साथ नया दिफाई मुआहदा सऊदी की हिफाजत की जमानत नहीं देता। अब देखना यह होगा कि पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले इस दिफाई मुआहदे के सफारती, अस्करी और सियासी असरात क्या होंगे। क्या ये इत्तेहाद मुस्तकबिल में खित्ते की सियासी और अस्करी हिकमत अमली को नई समत देगा, और क्या इसके असरात आलमी ताकतों की पॉलिसियों पर भी मुरतब होंगे। इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर बैन अल-अक़वामी अमूर, साबिक सेक्रेटरी खारजा जौहर सलीम और दिफाई तजज़ियाकार एयर कोमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब। आप दोनों अब आपका बहुत शुक्रिया। पिछले 1 से 1.5 साल में खालिद चिश्ती साहब, पाकिस्तान की दिफाई और सिफारती कामयाबियां शानदार रही हैं। आज अहम दिन है। हम 2025-17 सितंबर की अगर बात करें तो पाकिस्तान का सऊदीया के साथ डिफेंस पैक्ट हुआ। अब हाल ही में रिसेंट पाकिस्तान और कुवैत का डिफेंस कॉपरेशन हुआ, और अब ये डिफेंस पैक्ट जो तीनों ममालिक का, मतलब ट्राइलेटरल जो डिफेंस पैक्ट है, वेरी इंपॉर्टेंट था पाकिस्तान के लिए। ये इस वक्त इसकी इम्पोर्टेंस ख़ास तौर पे अगर हम बात करें अस्करी तौर पर पाकिस्तान के लिए कितनी अहम है? जी बहुत शुक्रिया मुदस्सिर साहब, आपने इनवाइट किया है। देखिए, अगर मुस्लिम दुनिया में अगर मुझसे पूछा जाए कि 2 ममालिक कौन से ऐसे हैं जो टेक्नोलॉजिकली और हार्डवेयर इंडस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे आगे हैं, तो वो एक तुर्की और एक पाकिस्तान है। हमारी अपनी अपनी सलाहियतें हैं, काबिलियत हैं, एक्सपोयर है, सेल्फ सफिशिएंसी और इंडिजनाइजेशन के हमारा जो प्रोसेस से दोनों मुल्क गुजरे हैं, वो वाकई काबिल फ़ख्र है। अमेरिका ज़ाहिर है एक ऐसा मुल्क रहा है जिसने दोनों को मिलिट्री हार्डवेयर दिए हैं, हमारा एक्सपोयर रहा है। ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम नेटो का एक्टिव मुल्क है तुर्की, उसके पास अपनी एडवांटेजेस हैं। जैसे मैंने कहा, वेस्टर्न टेक्नोलॉजी एक्सपोज रहा, उसने बहुत ज़्यादा इंडिजनाइजेशन की, खासतौर पर अनमैन्ड ड्रोन्स, लॉइटरिंग म्यूनिशन और व्हीकल्स के अंदर। वही टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को भी ट्रांसफ़र हुई और पाकिस्तान भी अल्हम्दुलिल्लाह अब सेल्फ सफिशिएंट है ड्रोन्स और अनमैन्ड एरियल व्हीकल में। अपने अपने हम फाइटर जेट बना रहे हैं, वो कान बना रहे हैं, हमने JF-17 थंडर 30 साल पहले बनाया और एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो मिलिट्री हार्डवेयर टेक्नोलॉजी वाइज दोनों मुल्क बहुत एडवांस है। तीसरा मुल्क जो सऊदी अरब दाखिल हुआ है, वो ज़ाहिर है अपनी फाइनेंशियल स्ट्रेंथ और एक जिसको कहते हैं ऑयल रिच कंट्री होने की वजह से एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। जी। लेकिन मेरा मानना ये है कि जब भी कोई मुल्क इस तरह के मुआहदे में जाते हैं, वो 3 या 4 एरियाज बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। एक कि आपकी नेशनल इंटरेस्ट कन्वर्ज करती हैं, आपके सिक्योरिटी कंसर्न जो हैं वो कन्वर्ज करते हैं। नंबर 3, आपकी काबिलियत और क्रेडिबिलिटी, चाहे वो मिलिट्री हार्डवेयर की हो, वेपन्स की हो, फाइनेंशियल हो, कोई भी वो क्रेडिबिलिटी है। और चौथा और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि आप एज अ कंट्री इतने क्रेडिबल हैं कि आप बाहर के इन्फ्लुएंस में और एक्सटर्नल प्रेशर का सामना कर सकेंगे। ये तो नहीं होगा कि एक मुल्क पर हमला हो, खुदा ना खास्ता, या थ्रेट हो तो बैक ऑफ करके बाकी 2 ममालिक बाय सेइंग कि जी हम, क्योंकि हमारी अपनी मजबूरियां हैं या अपनी कंपल्शंस हैं। तो ये एक न्यू फाउंड कॉन्फिडेंस भी इन तीनों मुल्कों को मिलेगा। बाहर के मुल्कों पर हमारी डिपेंडेंसी कम होगी और इंडिजनाइजेशन की वजह से मैंने कहा हाई डिग्री ऑफ एश्योरेंस होगी कि हम ना स्पेयर पार्ट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, ना कोई डिप्लॉयमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ना मिलिट्री हार्डवेयर और आर्सनल और पर्सनल की वजह से हम बाहर की ताकतों पर डिपेंडेंट हो गए। जितना आप इंटरनली मुल्क आपस में कन्वर्ज करेंगे, उतना ही बाहर के दूसरे रीजनल और एक्स्ट्रा रीजनल मुल्कों को पेनिट्रेट करने की या खित्ते में इन्फ्लुएंस करने की उतना ही कोशिश कामयाब नहीं होगी। बिल्कुल, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात की है कि मिलिटरीली बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन इसको सफारती सतह पर हम देखते हैं कि पिछले चंद महीनों में पाकिस्तान सफारती सतह पर बहुत आगे गया, जौहर सलीम साहब। लेकिन ये जो डिफेंस पैक्ट हुआ है, 3 बड़े मुल्क हैं और जिसमें 2 की निशानदेही की कि अपनी टेक्नोलॉजी में बहुत आगे हैं और एक अपनी जो तेल की वजह से बहुत रिच है। तो अब सफारती सतह पर कितनी इंपॉर्टेंस है आज के इस पैक्ट के बाद, जौहर साहब? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ, देखिए स्ट्रेटेजिकली भी और डिप्लोमेटिकली भी, सफारती तौर पे भी, और जाहिर है
وہ اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ یہ تو جو ہے نا پچھلے 2 سال سے جو کامیابیوں کا سلسلہ جاری ہے اس میں یہ آئسنگ آن دا کیک ہے جسے کہتے ہیں نا انگریزی میں. جی تو ظاہر ہے کہ ایک ایسی کامیابی ہے جس کو پوری دنیا اس وقت اس کی بات کر رہی ہے, ہیڈ لائنز ہیں ہر جگہ پہ, اور تاریخ ساز ہے, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں 20ویں صدی میں اور 21ویں صدی میں ملا کے بھی پہلا موقع ہے کہ اس قسم کے مسلمان ملک جو ہیں جن کی اس قسم کی ڈیفنس پروس ہے. اس سے پہلے مڈل ایسٹ میں ہوا تھا کچھ ملکوں کا آپس میں, لیکن جو ہے وہ ان کی اس قسم کی جو ڈیفنس پروس نہیں تھی بالکل بھی, اور وہ کبھی بھی اس طرح کے مڈل پاورز نہیں تھی. تو وہ اکٹھے ہو کے جو ہے ایک اس قسم کا ایک اسٹریٹجک فریم ورک بنا رہے ہیں. اور دیکھیں وہ سب سے اس کی جو ایک اہم چیز ہے, ایک تو یہ کہ یہ کسی ایک ملک کے خلاف ڈائریکٹڈ نہیں ہے, بے شک وہ ملک کوئی بھی ہو, یہ صرف ایک اگریسرز کے خلاف ڈائریکٹڈ ہے, اگریسر کوئی بھی ہو, اور ان کے لیے ایک میسج ہے اس میں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ ڈیٹرنس بڑھانے کی بات کرتا ہے, جیسے چشتی صاحب نے بھی بات کی کہ دیکھیں ایک تو ظاہر ہے کہ جب ٹیکنالوجیز آپ کی جو ہے نا وہ آپس میں کیونکہ کچھ ٹیکنالوجیز ایسی ہیں جو ترکیہ کے پاس بہت اچھی ہیں, کچھ پاکستان نے بہت اچھی ڈیولپ کی ہیں, پھر سعودی بھی اس وقت سعودی میں بھی دیکھیں معیشت بالکل بدل رہی ہے, وہ بھی بہت سی ٹیکنالوجیکل چیزوں میں شعبوں میں بہت آگے آ رہے ہیں. پھر ان کا $80 بلین کا ڈیفنس بجٹ ہے, دنیا کی اعلیٰ ترین جو ہے نا جو ویپنس ہیں ویپنری ان کے پاس ہے. ترکیہ بھی ظاہر ہے نیٹو کا سیکنڈ لارجسٹ پاور ہے, نیٹو کی ان کے پاس اس طرح کی ہے. پاکستان جو ہے بیٹل ہارڈنڈ آرمی ہے, ہمارے ذرا مختلف ہے ان سے, ہماری زیادہ جو ملٹری ہارڈ ویئر کے معاملے میں زیادہ تعاون چین کے ساتھ ہے, لیکن وہ بھی کٹنگ ایج ٹیکنالوجی اس وقت دیکھیں جو پچھلا کانفلکٹ ہندوستان کے ساتھ ہوا ہے اس میں وہ بھی پروون ٹیکنالوجیز رہی ہیں. تو یہ تو ایک چیز ہے. اب دوسری چیز یہ ہے کہ اگر ہم بات کریں جو ہے نا کہ ملٹری ٹریننگ کی بات کریں یا جو ہے نا اس چیز کی بات کریں کہ جو لیول آف آپریشنز ہیں وہ کیا رہے ہیں ان ملکوں کے, پھر دیکھیں پیس کیپنگ میں کنٹریبیوشنز کس طرح کی رہی ہیں, تو اس میں ان ساری چیزوں میں یہ پاکستان تو خصوصاً بہت ہی نمایاں رہا ہے. اور پھر جو ہے نا یہ صرف اس کا ملٹری ڈائمینشن نہیں دیکھنا, اس کا اسٹریٹجک ڈائمینشن دیکھنے والا ہے. اس کی ایک میسج ہے اس خطے کے ممالک کے لیے بھی, جو ہے نا ان کی جو امن کے علمبردار ہیں ان کے لیے یہ میسج ہے کہ جی سارے مل کے ایک فریم ورک بنا سکتے ہیں جو سب کے لیے فائدہ مند ہو. اور وہ جو اگریسو ڈیزائنز رکھتے ہیں ان کے لیے یہ میسج ہے کہ دیکھیں یہ اب جو ہے نا اس ملک یہ خطے کے کلیدی ترین ممالک جو ہے مل کے جو ہے نا دفاع کریں گے, تو ان کی ڈیٹرنس جو سی ہے, ظاہر ہے آپ کی ڈیٹرنس, آپ کی سیکیورٹی, آپ کی اسٹیبلٹی وہ پہلے سے زیادہ انہانس ہوتی ہے. اب دیکھیں اس کا پس منظر بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. جب یہ ان ملکوں کا جو جی سی سی کنٹریز ہیں بشمول سعودی عرب, جن کا پاکستان کے ساتھ بھی دہائیوں پرانا تعلق ہے ڈیفنس کوآپریشن کا, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے, ابھی بھی ایس ایم ڈی ہم نے سائن کیا تھا کچھ عرصہ پہلے, لیکن ساتھ ہی ساتھ ظاہر ہے امریکہ کے ساتھ ان کا ایک ڈیفنس آرکیٹیکچر ہے بڑا بنیادی پورے جی سی سی ملکوں کا. اچھا وہ پہلے برطانیہ کے ساتھ ہے کسی وقت میں, لیکن سعودی عرب کا تو خیر شروع سے ہی ان کے ساتھ ہے, وہ کوئنسی پیکٹ کے بعد سے. تو وہ جو ہے لیکن ابھی جب کانفلکٹ ہوا ایران کے ساتھ تو اس میں دیکھا گیا کہ وہ ایک تو وہ کافی ثابت نہیں ہوا, نہ کافی ثابت ہوا جو ہے. تو انہوں نے یہ دیکھا کہ ہماری جو ریلائنس ہے آن جسٹ اے سنگل ڈیفنس پارٹنر وہ صحیح نہیں ہے, ایک یونی لیئرڈ نہیں, ایک یونی ڈائمینشنل جو ہے سیکورٹی آرکیٹیکچر نہیں ہونا چاہیے, ایک ملٹی لیئرڈ ہونا چاہیے, ملٹی ڈائمینشنل ہونا چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ امریکہ کے ساتھ پھر یہ بھی ہے نا کہ اسرائیل کے ساتھ جو امریکہ کے تعلقات ہیں اس کی وجہ سے کئی ایسے مواقع بھی آئے کہ جب ظاہر ہے کہ جب کمپیٹنگ انٹرسٹ آتے ہیں تو وہ اسرائیل کو پہلے دیکھتے ہیں, پھر اس کے بعد باقی ملکوں کو دیکھتے ہیں. اس پہ بھی ہم ڈسکس کریں گے کہ جو اسپیشلی خلیجی ممالک ہے ان کی ونیبلٹی کیا رہی ہے اس پہ, لیکن یہ ٹائمنگ کے حوالے سے میں خالد چشتی صاحب, اس وقت جو ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ایک طرف ایران امریکہ کانفلکٹ ہے, ایسے میں یہ جو چیز ہوئی ہے اس کی ٹائمنگ کیا چیز کو ظاہر کر رہی ہے؟ ٹائمنگ مدثر صاحب اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہاں پہ ابھی جنگ آلموسٹ کنکلوژن کی طرف جا رہی ہے بٹوین ایران اینڈ امریکہ. ایک قدرتی ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوا, کسی کا کیا دھرا نہیں تھا, ایک قدرتی عمل ہوا, وہاں پہ ایک ایلیمنٹ آف کانفیڈنس شیک ہوا ان عرب ممالک میں, خاص طور پر جو ایک پر اعتماد تھے کہ اگر ایسا وقت آیا تو امریکہ سپورٹ کرے گا, نہ صرف اپنے آپ کو بلکہ ان کو بھی سپورٹ کرے گا, اور وہ مٹیریلائز نہیں ہوئی بیک بائی اسرائیل. تو ایک ایلیمنٹ آف انسیکیورٹی تو ہے بیچ میں, وہ ویکیوم فل ہونا چاہیے تھا. اور جتنا زیادہ میں نے جیسے پچھلے سوال کے جواب میں عرض کیا کہ جتنا زیادہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ برج ہوگا بٹوین دیز ریجنل کنٹریز, اتنا ہی باہر کے ممالک کو اور خاص طور پر اسرائیل کو انفلوئنس کرنا
कम पड़ेगा। अभी भी आप देखिए कि अमेरिका अपना असला एक्सपेंड कर रहा है, इजराइल इस जंग में तकरीबन हिस्सा नहीं ले रहा, और वो, मेरा मानना ये है कि वो अपने वेपन्स और असला प्रिजर्व कर रहा है। वो इसलिए प्रिजर्व कर रहा है कि अमेरिका अपना असला डिप्लीट करता रहे, और जब अमेरिका निकले और अगर इन ममालिक के खदशात ईरान के बारे में उसी तरह रहे जो पहले थे या जंग के दौरान रहे, तो एक कुदरती वैक्यूम क्रिएट होगा और इजराइल अपनी सर्विसेज थ्रू अमेरिका ऑफर करेगा कि अगर आपके पास असला नहीं रहा और आप डिफेंड नहीं कर सकते इन बेसिस को, तो हमें मौका दे दें। तो मेरा ख्याल है ईरान को ये माइंडफुल होना पड़ेगा कि अगर वो ओवर प्रेशराइज करता है, एक इनसिक्योरिटी का एलिमेंट हाइटेंड रहता है इन अरब मुल्कों में, तो फिर एक नेचुरल वैक्यूम क्रिएट होगा फॉर एक्स्ट्रा रीजनल फोर्सेस, पर्टिकुलरली इजराइल। तो जितना ज्यादा कन्वर्ज करेंगे, मैं तो कल को देखना चाहूंगा कि ईरान भी इसका हिस्सा बने, क्योंकि जितना ज्यादा आप वैक्यूम कम करेंगे उतना ही ज्यादा एक्स्ट्रा रीजनल फोर्सेस को कम। तो टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है कि हमने एक पेस सेट कर दिया 3 मुल्कों ने, अब चौथा, पांचवा, छठा कोई भी मुल्क हो सकता है। एम्बेसडर सलीम बिल्कुल सही समझेंगे इस बात को मेरे से कहीं ज्यादा, कि जितना ज्यादा आप ज्यादा इकट्ठे होंगे, जरूरी नहीं कि आप मिलिटरीली अपने अपने जहाज लेकर आएंगे जी। छोटे मुल्क कैसे हो सकते हैं, वो अपना डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस लेकर आएंगे। हम 3 की बजाय 10 मुल्क होंगे कल, और दूसरे मुल्कों को और दूसरे रीजन्स को ये पता होगा कि एक मुल्क का मतलब है दूसरा मुल्क, तो अपनी अपनी स्ट्रेंथ और चैलेंजेस लेकर आएंगे। तो मुझे लगता है कि हम ज्यादा डिटर करेंगे, एक्स्ट्रा रीजनल फोर्सेस को नहीं आने देंगे, तो हम अपने खित्ते को बेहतर, ज्यादा सिक्योर और लॉन्ग लास्टिंग प्रोग्रेस दे सकेंगे। सही, लेकिन जॉर्ज सलीम साहब, ये रीजनल रिस्पांस अभी तो क्योंकि सऊदीया, पाकिस्तान और टर्की है, तीनों के अपने अपने कुछ कंट्रीज के साथ कन्फ्लिक्ट भी हैं, तो रीजनल रिस्पांस नंबर 1 वो क्या आ सकता है? अमेरिका का रिस्पांस जो है वो इस पे क्या हो सकता है? बल्कि इंडिया में तो अब सवाल भी उठना शुरू हो गए हैं, इवन अगेंस्ट मोदी भी सवालात उठ रहे हैं। अशोक सेन की जो ट्वीट भी उन्होंने एक्स पे पोस्ट भी किया, उसमें भी उन्होंने कहा ये गैर दानिशमंदाना किस्म का ये इत्तेहाद जो उन्होंने इजराइल के साथ किया था मोदी ने, उसका 2 की बजाय 5 महाजों पर लड़ना होगा। तो रीजनल रिस्पांस, अमेरिकन रिस्पांस, वो आप कैसा देख रहे हैं? जी बिल्कुल, जिस तरह मैंने कहा कि एक तो देखें किसी के खिलाफ डायरेक्टेड नहीं है, मैंने पहली बात की थी। दूसरी चीज ये अहम है कि देखें ये रिप्लेस नहीं कर रहा उस आर्किटेक्चर को जो अमेरिका के साथ जीसीसी कंट्रीज का है, उसको ऑगमेंट कर रहा है, ये मल्टी लेयर्ड कर रहा है उसको। तो इस पे अमेरिका को तो इतराज नहीं होना चाहिए, बिकॉज देखिए अमेरिका खुद भी नहीं चाहता। अब प्रेसिडेंट ट्रम्प की तरफ से तो बहुत से बयान इस पे आ चुके हैं, उनकी पॉलिसीज जो सी हैं अमेरिका के, तो अवाम भी नहीं चाहते कि वो हर जंग में मुलव्वस हों। तो वो खुद भी चाहते हैं कि, बल्कि वो कह भी चुके हैं, उनके कई बयान हैं कि जी इस रीजन के जो ममालिक हैं उनको खुद भी अपनी डिफेंस की तरफ जो है ना उसमें ज्यादा जो है ना इन्वॉल्व होना चाहिए। तो उस लिहाज से तो देखें ये तो मतलब जो उस लिहाज से तो उनका जो विजन है ये तो उससे किसी तरह भी मुतसादिम नहीं है। अच्छा, अब रीजनल बाकी जो रिस्पांस की बात करें तो देखें, अब ईरान की अगर बात करें तो ये ठीक है कि ईरान के साथ एक तारीख रही है जीसीसी कंट्रीज की, जो कि बहुत ज्यादा मैं कहूँगा कि खुशगवार नहीं है, बहुत से मौकों पे नहीं भी रही। लेकिन साथ ही साथ ये देखें कि ईरान में भी अब ख्वाहिश इस चीज की है, और अभी पिछले दिनों मेरी मुलाकात हुई थी, जो ईरान के वजीर अभी आए थे ना, जो वजीर ट्रेड के मोहम्मद अताबाक जो है, ट्रेड इंडस्ट्री के और माइनिंग के बहुत अहम वजारतें हैं उनके पास, तो उनसे मेरी एक तफसीली मुलाकात भी हुई थी। तो उसमें उन्होंने मेरे साथ इस चीज पे इत्तेफाक किया कि ईरान के लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट में भी ये होगा कि इस मुल्क के साथ, इस खित्ते के सारे मुल्कों के साथ बशमूल जीसीसी जो है बहुत अच्छे ताल्लुकात रखे, इक्तिसादी रवाबत और बढ़ाए, और एक जो है ना रीजनल कॉर्पोरेशन का फ्रेमवर्क बने। इस पे हम बात करते हैं, छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। अब बात करेंगे कि किसी मुल्क के खिलाफ नहीं ये इस मुआहदे का बहरहाल में ये था, इस रीजन में इन तीनों ममालिक के किसी न किसी तरह से थ्रेट है। पाकिस्तान इंडिया के हवाले से, टर्की इजराइल के हवाले से, और सऊदीया के रीसेंट पास्ट या एक पूरी तारीख ईरान के हवाले से। और अब ईरान का जो इस मुआहदे के बाद आया है स्टांस, वो ये कह रहे हैं कि कागजी मुआहदे सऊदी तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत नहीं है। खालिद चिश्ती साहब, ये ईरान का इस तरह का यह बयान भी आ जाना, और ये कहा गया कि ये इस तरह जो डिफेंस पैक्ट है उसके बाद रीजन में कोई हलचल होगी नहीं होगी, या जो आप कह रहे हैं कि बाकियों को शामिल होना चाहिए, तो ईरान का तो बिल्कुल उसके बरक्स जो है वो जवाब आ गया।
देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि ये इतना सीरियस इस स्टेज पे जब एक मुल्क जंग में है, अपनी सर्वाइवल के लिए है, जी। एक ऑब्वियसली सुपर पावर का सामना करना उसको पड़ रहा है, हम्म। और आज का नहीं ऑलमोस्ट आपने देखा पौने 200 दिन होने वाले हैं। तो ये सारा देखने के बाद मुझे कोई इतनी हैरत नहीं है कि अगर वो अपना अनईज़ीनेस शो करे। लेकिन मेरा ख्याल है कि अमेरिका के निकलने के बाद जब एक लास्टिंग एमओयू या एग्रीमेंट हो जाता है जी। और ईरान के लोगों को ये हुकूमत बावर कराने में कामयाब हो जाती है कि वॉर ट्रॉफी उन्होंने जीती, चाहे वो स्टेट ऑफ हॉर्मोज की कैसी भी टर्म्स हो, वो तो एक अलग डिबेट हो जाएगी। जी। जब ये ईरान के लोग ये समझ पाएंगे कि हम इस जंग से निकल आए हैं, तो मेरा ख्याल है एक न्यू फाउंड रियलिटी की तरफ वो भी वापस आएंगे, और वो समझेंगे कि आप जितनी एनिमोसिटी इस एरिया में रखेंगे, उतना ही ज्यादा एक चैलेंजिंग मुश्किल पेश करेगा ईरान खुद भी और खित्ते के ममालिक भी। ये किसी के लिए भी जीत नहीं होगी अगर ये दुश्मनी खुदा ना खास्ता में कन्वर्ट हो जाती सही। है, एनिमोसिटी की तरह चली जाती है। तो आई थिंक ईरान को भी रियलाइज करना पड़ेगा, और मैंने पिछले सवाल के जवाब में पहले अर्ज किया जी। कि अगर ये इस तरह की इनसिक्योरिटी अरब ममालिक रहती है, इन ममालिक पर एनिमोसिटी, खुदा ना खास्ता एक एलिमेंट ऑफ हॉस्टिलिटी रहता है, तो ये एक्स्ट्रा रीजनल फोर्सेस को इनवाइट करेगा और उनके लिए एक वैक्यूम क्रिएट करेगा कि एक साइड को एक प्रोटेक्ट करे, दूसरी साइड को दूसरा प्रोटेक्ट करे, या एक साइड को रीजनल मुल्क प्रोटेक्ट कर रहे हैं, एक साइड को एक्स्ट्रा रीजनल मुल्क प्रोटेक्ट करने पे आ गए हैं। तो ये तो एक खामखा एक अग्रेशन इनवाइट करने की जस्टिफिकेशन होगी। मेरा ख्याल है जब ये मुआहदा हो जाएगा, कूल माइंडेड ईरान भी सोचेगा कि वो भी समझेगा कि एक्स्ट्रा रीजनल को निकालने का यही तरीका है कि हम आपस में ट्रस्ट करें। और पहले भी ट्रेडिशनली अदर देन दिस वॉर, उससे पहले सऊदी अरब और ईरान के तो बहुत अच्छे ताल्लुकात हो चुके थे। जी। आई थिंक उसकी कंटिन्यूएशन करना कोई मुश्किल नहीं होगा। सही। तो पाकिस्तान के हवाले से अगर हम बात करें, अमेरिका ईरान कॉन्फ्लिक्ट के बाद खलीजी ममालिक की जो वनरेबिलिटी हमने देखा मौजूद, वो नज़र आ गई कि वो डिफेंस में कहाँ और किधर खड़े हैं, जो बात भी कर रहे थे। सऊदीया पाकिस्तान मुआहदा हुआ, कुवैत के साथ भी पाकिस्तान का एक कॉपरेशन डिफेंस का वो हुआ जौहर साहब, फिर कतर के हवाले से भी पाकिस्तान की खबरें आ रही थी। पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस जो है वो इस सारे अमल में कितनी बड़ी है? जी, इसमें तो कोई शक ही नहीं होना चाहिए, बल्कि पिछले 2 साल में जो पाकिस्तान की सफारती और जो स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस है, वो बहुत ज़्यादा बड़ी है। अब देखिए, आप आज अगर इंटरनेशनल रिलेशंस की जहाँ भी बात होती है, बेशक गज़ा की बात हो, फिर हिंदुस्तान-पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट था, फिर ईरान में पहली जंग, दूसरी जंग, अब और भी कोई मामलात हों, तो पाकिस्तान की आवाज़ हमें हर जगह नज़र आती है। पाकिस्तान की प्रेज़ेंस आप देखते हैं हर जगह पे, कहीं पीस मेकर के तौर पे, तो कहीं एग्रेसर्स को डिटर कर रहा है, कहीं उसको एक रीजनल जो है ना एनेबलर सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी एनेबलर के तौर पे देखा जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही एक पॉजिटिव चीज़ है, बल्कि मैं तो उसको देखता हूँ कि पाकिस्तान के लिए एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है। और जिस तरह मैं कहता रहा हूँ कि देखिए, हमें इस विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी को ट्रांसलेट करना है इनटू इकोनॉमिक लिंकेजेस। वो पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। पाकिस्तान की वीकनेस अब किसी इस वक्त जो है, या किसी लिहाज से भी, वो ये नहीं है कि हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस हमारी वीकनेस है। किसी तरह से भी हमारी जो जिसे कहते हैं ना, जो अगर कोई कमजोरी है, वो मुआशी कमजोरी है। हमें तो वो जो है ना, उस पे तवज्जो देना और उसको ट्रांसलेट करना है। वो और बहुत से मुल्कों ने तारीख में अगर आप देखें तो कामयाबी से किया भी है, और हम भी इंशाल्लाह कर सकते हैं और करेंगे। उसके लिए हमें जाहिर है कि जो दाखिली तौर पे बड़ी डीप स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, वो हर शोबे में, बेशक वो जुडिशरी में हो, बेशक वो जो है ना ब्यूरोक्रेसी में हो, बेशक वो जो है कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट में हो, बेशक वो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में हो। तो वो सारी जो है, क्योंकि देखें, वो आपका डोमेस्टिक पॉलिसीज होती हैं और जो आपकी एक्सटर्नल पॉलिसीज होती हैं, जब वो इन सिंक होती हैं और एक दूसरे को वो कॉम्प्लीमेंट करती हैं, तो फिर जो है ना, आप एक तरक्की का सफर जो है बड़ी तेजी से तय करते हैं। और उसमें अब नज़र भी आ रहा है कि चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की जानिब इसलिए हैं क्योंकि इस किस्म के मुआहदों के बाद चीज़ें अब फोकस उधर करने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया जौहर सलीम साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, साबिक सेक्रेटरी ख़ारजा, और अली चिश्ती साहब, आपका बहुत शुक्रिया, एयर कमोडोर रिटायर्ड हमारे साथ थे। छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, फिर कुछ बात करेंगे कश्मीर इलेक्शन और पाकिस्तान में बनने वाले सूबों की बहस पर। वेलकम बैक। आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शन के मराहिल दर मराहिल का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान मुस्लिम नून अपनी जीत का दावा कर रही है और दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि इन्हें गलत फहमी है कि वो मुजफ्फराबाद में हुकूमत बनाने जा रहे हैं, बल्कि इस्लामाबाद में भी उनकी हुकूमत खतरे में है। दूसरी जानिब मोहसिन नकवी के बयान के बाद अब नए सूबों की बहस छिड़ते हुए तमाम सियासी जमातें नए सूबे बनाने के हक
اور مخالفت میں بیان دیتے نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم نون کا آزاد کشمیر الیکشن پر موقف کیا ہے، آج ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ناصر بٹ صاحب، سینیٹر ہیں پاکستان مسلم نون کے، بہت شکریہ ناصر بٹ صاحب آپ کے وقت کا، اور شہادت اوان صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سینیٹر صاحب آپ کو بھی بہت شکریہ۔ سب سے پہلا سوال، یہ ہم نے دیکھا کہ بہت سخت بیانات ہوئے الیکشن میں اوان صاحب، اور اس کے بعد ابھی تھوڑا سافٹ ہوا ہے۔ آج کی بلاول صاحب کی تقریر ماضی قریب کی تقاریر سے مختلف تھی۔ کیا وجہ ہوئی کہ دونوں قیادتوں کی آپس میں یہ بھی خبر تھی کہ بات ہوئی ہے، اور قیادت کے حوالے سے بھی اس قسم کے سخت لہجہ وہ نہیں اپنایا جائے گا، یہ سافٹنس کیسے آ گئی؟ میرا تو خیال یہ ہے کہ اگر آج کی آپ نے اسپیچ سنی اور پہلے دن کی سنی ہو تو بلاول صاحب کا موقف پہلے دن میں جو کشمیر جاتے ہوئے پہلا جلسے سے خطاب تھا، اور جو آج کی بات تھی ان کا وہی فرم اسٹینڈ آج بھی وہی تھا۔ اور بلاول صاحب نے پہلے کشمیر میں پہنچتے کے ساتھ جو بات کہی کہ کشمیر کا فیصلہ کشمیر کے لوگوں کو کرنا ہے، اور انڈیپینڈنٹ الیکشن جو ہیں وہ ہونے چاہیے۔ اور بلاول صاحب نے سب سے پہلے وہاں کے جو حالات تھے وہ دیکھ کر انہوں نے کہا کہ حالات ایسے نہیں تھے کہ ان حالات میں یہ الیکشن ہوتا، لیکن چونکہ الیکشن کمیشن نے شیڈیول دے دیا تھا تو ہمارے جو دوست ہیں، اگر کسی مخالف پارٹی کی یہ کوشش تھی کہ ان حالات میں ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کی طرح پاکستان پیپلز پارٹی بھی بائیک کاٹ کر لے اور ہمیں سموتھ جو ہے وہ سیلنگ کا راستہ ملے گا، تو پاکستان پیپلز پارٹی کسی کے لیے راستہ تو چھوڑنے کے لیے کبھی تیار نہیں ہوگی۔ بلاول صاحب نے وہاں پہنچ کر جو کشمیر کا حل دیا، انہوں نے کہا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن آپ بنا دیں، اور جو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، کیونکہ پہلے دن سے آپ دیکھیں 1948 سے لے کر آج تک کا ہمارا پاکستانی کا موقف یہ ہے کہ کشمیری جو ہے خود حق خود ارادیت کی ہم بات کرتے ہیں، تاکہ وہ اپنا جو ہے فیصلہ خود وہ کر پائیں۔ تو اس کے بعد چونکہ وہاں کے کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ جو مہاجرین کی 12 سیٹس ہیں، ان سیٹس کو جو ہے حکومت بنانے بگاڑنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن بلاول صاحب نے بھی یہ کہا دیکھیں مہاجرین کا حق جو ہے انہوں نے بہت بڑی قربانی دی ہے، اس ہم حق کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن پھر بھی چونکہ ہم کہتے ہیں کشمیر کا فیصلہ کشمیری کریں گے، یہ ایک ایسی آئینی بات ہے جو کہ ان کی پارلیمنٹ کرے گی۔ تو یہ تھا کہ دوست الیکشن لڑیں، آپ اس کو گھٹائیں بڑھائیں، جو بھی کریں وہ آپ لوگوں کا فیصلہ ہے۔ تو کشمیری لوگوں کا میں کہنا تمہید باندھنے کا مقصد تھا، ان کے دل بلاول صاحب کے ساتھ دھڑک رہے تھے، لیکن بات یہ ہے کہ سب سے پہلی جو چال چلی گئی وہ یہ ہے کہ بلاول صاحب کی مقبولیت، پاکستان پیپلز پارٹی کی مقبولیت کو دیکھتے ہوئے الیکشن کو 3 جو ہے فیزز میں تقسیم کر دیا گیا۔ وہ ہمارے خلاف بہت بڑی ایک سازش ہوئی، آخری لفظ کہوں گا۔ اس کے علاوہ کیا ہوا کہ جب الیکشن کا شیڈیول جو ہے وہ ہو چکا، فیزز در فیزز الیکشن جو ہے اپنے داخل ہو چکے الیکشن کے مرحلے میں، تو وہاں پہ ہمارے جو مد مقابل ہیں انہوں نے وہاں پہ جا کر، میں تو بلکہ اس کو اس حد تک جاؤں گا کہ میرے حساب سے الیکشن کمیشن کے ایکٹ کے حساب سے مس کنڈکٹ ہوا، کہ وہاں پہ جا کے اسکیمز آپ نے دی، وہاں پہ میں تو یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ وقت نہیں تھا، یا تو آپ 2 سال 6 مہینے پہلے کر لیتے یا الیکشن کے بعد کر لیتے کہ ہارتے یا جیتے۔ تو بٹ صاحب چال چلی گئی پھر آپ لوگوں کی جانب سے، اور بسوں کے تحفے اور اعلانات اور یہ تمام تر چیزیں، یہ وجہ تھی۔ اور الیکشن جو ہے الیکشن کمیشن کے اوپر بھی، اور الیکشن کے اوپر بھی سوال وہ کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی، آپ ان کی کرپشن پر بات کر رہے تھے، وہ آپ کے فارم 45 اور 7 کی بات کرتے رہے تھے، یہ کیوں اتنے اگینسٹ ہو گئے ایک دوسرے کے اچانک کشمیر میں آ کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے دیکھا ابھی شہادت اوان صاحب میرے بھائی ہیں پیپلز پارٹی سے، ان کی باتیں سنی ہے، مجھے بالکل یہی تھا کہ ہم بھی یہی کہتے تھے کہ یہ جو الیکشن ہے نا آزاد کشمیر کا، ایک بات یاد رکھیں، آج کے بعد کسی اور جگہ بھی پاکستان میں اگر 2 سال بعد 3 سال بعد الیکشن ہوتے ہیں تو ہم نے ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑنا ہے۔ ہمارا منشور اور ہے، پیپلز پارٹی کا منشور اور ہے، ہم نے الیکشن لڑنا ہے، لیکن وفاق میں اگر ہم اکٹھے ہیں تو وہ پاکستان پہلے اور ہمارے بیانیے بعد میں۔ جب پاکستان جس حالت میں وہ لوگ چھوڑ کے چلے گئے 2018 کے بعد، انہوں نے 22 تک جو کچھ کیا 3-4 سالوں میں، وہ آپ کے سامنے ہے۔ باقی الیکشن دیکھیں، بعد شہادت اوان صاحب نے کہی
کہ آزاد کشمیر کا جو الیکشن تھا اس کا فیصلہ اس عوام نے ہی کرنا. ہم کہ میاں نواز شریف صاحب 2-3 دفعہ کہا کشمیری، میاں صاحب ہیں کشمیری دادا کشمیری، تو انہوں نے یہ کہا کہ میں کشمیر آیا ہوں، کشمیری ہمارے بھائی ہیں ہم سب. بات یہ ہے کہ اس کو اگر چند لوگ، چند شرپسند جو ایکشن کمیٹی میں شامل تھے، اگر وہ کسی کی پراکسی وار لڑ رہے ہیں ہندوستان کی، تو وہ تو پاکستان نہیں ہونے دے گا. وہ تو پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت بھی اس چیز کو الاؤ نہیں کرے گی. وہ آزاد کشمیر میں بٹ صاحب مسلسل آپ نے سگنلز کا آپ سے کانٹیکٹ دوبارہ کرتے ہیں، میرا خیال ہے کہ آپ کی آواز جو ہمارے ناظرین تک بھی ہمارے ساتھ وہ کلیئر نہیں ہو رہی ہے. میں اس پہ میں شہادت عوان صاحب سے بات کر لیتے. اچھا بٹ صاحب کو شاید میری آواز وہاں نہیں پہنچ رہی ہے. پروڈیوسر دیکھیے شہادت عوان صاحب، لیکن یہ تو چلیں الیکشن ہو گیا، اب 3 سیٹوں پہ مزید جو ہے وہ الیکشن ہونا باقی رہ گیا، میجورٹی ان کی ہے. لیکن ایک اور بڑا مدعا جو ہے وہ سامنے ہے، وہ ہے صوبوں کی تقسیم کا. آج بلاول صاحب نے ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ کیا. انہوں نے کہا کہ اگر عوام چاہے گی تو صوبے بن جائیں گے. پہلے تو وہ مرسوں سن نڈیسوں والے معاملات پر چیزیں تھیں. تو یہ سافٹنس کیوں اچانک ہو گئی کہ عوام چاہے گی تو صوبے بن جائیں گے؟ تو کیا کوئی عوام سے پھر کوئی ریفرینڈم چاہ رہے ہیں؟ عوامی نمائندے تو آپ لوگ ہیں نا جو ایوان زیری میں ایوان بالا میں بیٹھے ہیں. مدثر بھائی ایک بات میں اور آپ کو مدثر اقبال صاحب کہوں کہ کشمیر کا الیکشن ابھی باقی ہے. ابھی الیکشن کمیشن نے ایک اور کام کیا ہے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ یہ 11 سیٹوں کا جو تیسرا فیز ہے، یہ انہیں معلوم تھا کہ یہ 100% جو ہے یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف جانے کا ہے. اس کو بھی انہوں نے مزید 2 فیزز میں کر دیا ہے. ابھی جو الیکشن 10 کو ہوگا وہ 3 سیٹوں کا جو ہوگا، 4 سیٹوں کا، 7 کا اس کے لیے کوئی ڈیٹ بھی نہیں دی ہے. تو بات یہ ہے کہ ابھی سے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پی ایم ایل این جو ہے وہاں اس کے پاس ابھی سے جس طریقے سے پہلے جو ہے پی ایم ایل این نے کہا کہ یہ 12 سیٹیں تو ہماری جیب میں ہیں، تو اسی طریقے سے ابھی الیکشن کا فیز پروسیس چل رہا ہے. میں آپ کو دیکھیں منصوبہ بندی جو بھی الیکشن لڑتا ہے، یقیناً بٹ صاحب نے صحیح کہا کہ ہم دونوں فریقین آمنے سامنے الیکشن لڑتے ہیں، تو منصوبہ بندی ان کی بھی ہے اور میری بھی آپ نے سن لی ہے. تو لیکن میرا کہنا یہ کہ یہ 11 سیٹیں ابھی ان کا الیکشن باقی ہے. اس کے علاوہ انڈیپینڈنٹ جو جیتے ہیں وہ ابھی پارٹیاں انہوں نے جوائن کرنی ہیں. تو یہ بات آپ پہلے اپنے ذہن میں رکھیں کہ یہ جو الیکشن کشمیر کا بھی فائنل نہیں ہوا، مطلب پکچر ابھی باقی ہے. اس کے ایگزیکٹلی اس کے علاوہ میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے ہر جگہ پہ یہ کہا ہے کہ جہاں پہ جو سیٹیں ہم سے چھینی گئی ہیں اس کے لیے قانونی آئینی راستہ بھی ہم اختیار کریں گے. اب آپ صوبوں پہ آ گئے. صوبوں کی جو بات ہے، آپ نے کہا نا مرسوں سنر دیسوں، بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو کہا کہ یہ بات نہیں ہے. آپ ماشاءاللہ بہت بڑے چینل کے ایک اینکر پرسن ہیں، بڑے نون آدمی ہیں. تو بات یہ پاکستان کے جتنے ہم بھائی لوگ بیٹھے ہیں سارے کے سارے آئین پاکستان کے تابع ہیں، نمبر 1. اور پاکستان میں کسی بھی کنٹری میں آپ دیکھیں سب سے بڑا اعلامی کتابوں کے بعد جو اس کے بعد ہوتی ہے وہ کہیں پہ بھی ہوتا ہے، وہ ان کا جو کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے وہی ان کو آگے چلاتا ہے. قوانین بھی ایون کے اس کا آئین کے ماتحت ہوتے ہیں. تو اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آئین پاکستان آپ ایسا نہیں ہے جو یونینیمس ڈاکومنٹ اتنی ڈیلیبریشنز کے بعد جا کے بنا تو اس کے اندر یہ کوئی چیز نہیں ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں دوسرا جو بڑا ڈاکومنٹ ہے وہ ہے 18ویں ترمیم 2010 میں. تو وہ بھی یونینیمس ڈاکومنٹ ہے، اس میں بھی 9 مہینے 13 دن اس کے اوپر بھی ڈیلیبریشنز ہوئی. تو یہ 2 ڈاکومنٹ نے کوئی چیز چھوڑی نہیں، صوبوں کو خود مختار کیا نمبر 1، اور اس کے بعد صوبوں کا جو بنانے کا طریقہ کار ہے وہ انٹیکٹ ہے. تو میرا کہنا یہ ہے کہ جو سندھ کی تو بات ہو ہی نہیں سکتی. یہ بڑی امپورٹنٹ بات. میں چاہوں گا کہ پروگرام کا تھوڑا سا وقت میں یہ ہم صرف اور صرف اس پہ بات کریں جو آپ نے آئینی معاملات کے نیکسٹ پروگرام میں آپ کو دعوت دیں، ہم بیٹھیں اور اس پہ بات کریں کہ آئین کے اندر ترمیم جو ہیں وہ کس جانب جا رہی ہیں اور کیا ہو رہا ہے. تو اب اس پہ میں بٹ صاحب سے رابطہ ہو گیا دوبارہ سے اسٹیبل ہے، اب جو سگنلز بھی ہیں. بٹ صاحب ایک تو کشمیر کی آپ بات کر رہے تھے، دوسرا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو جتنی بھی سیٹیں ہیں اب 4 سیٹوں کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی بات کر رہی ہے کہ اس پہ ان کو تحفظات ہیں. یہ 4 سیٹیں 2014 سے لے کے 2026 تک آپ کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہیں،
اور کبھی 45 اور 47 پہ آپ پر نون لیگ پر کیوں الزام لگتے ہیں؟ آزاد کشمیر میں جو الیکشن ہے اس نے آپ نے کہا جی 4 سیٹوں پہ تحفظات ہے یا 3 سیٹوں پہ، تو یہ تو الیکشن کمیشن کا کام ہے. اگر اس میں کوئی تحفظات ہیں پیپلز پارٹی ہمیں تحفظات ہوں گے، ہم نے جانا ہے الیکشن کمیشن کے پاس، وہ جا کے اپنا وہاں کیس جو پیش کرے. ہم سمجھتے ہیں ہم جیت گئے. اگر ان کو کوئی اعتراضات ہے کسی بورڈ پہ یا کسی باکس پہ یا کسی اس جگہ جہاں یہ سمجھتے ہیں ہمیں یہ یقین ہے کہ الیکشن ٹھیک ہوا ہے، لیکن اگر یہ سمجھتے ہیں تو اس کا فیصلہ بھی الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، ہم نے تو نہیں کرنا. جس کو الیکشن کمیشن نے اگر سرٹیفکیٹ دے دیا ہے کہ یہ بندہ MLA ہو گیا یا MLA ہو گیا ہے، اس کے بعد اس نے اپنا کام کرنا ہے. ہاں اگر اس دوران کوئی ایسا کیس الیکشن کمیشن کے پاس آتا ہے اس کا فیصلہ میں دوبارہ کروں گا، کمیشن اس میں کوئی پابندی نہیں. لیکن یہ چیز پیپلز پارٹی کہے گی کہ ہم نے کر دیا، مسلم لیگ نون نے کر دیا، ہم نے تو عوام میں گئے ہیں، وہ بھی گئے ہیں، ووٹ ملا ہے، ووٹ جس کو ملا. چلیں بٹ صاحب یہ لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو ہے جی بٹ صاحب فیز وائز جو الیکشن ہے اس پر پاکستان پیپلز پارٹی بہرحال پہلے دن سے وہ اعتراض بھی کر رہی تھی اور اب بھی ان کو تحفظات اس پہ ہیں. بہت شکریہ ناصر بٹ صاحب آپ کا. شاہد ابان صاحب نے ایک بڑی امپورٹنٹ کی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی الیکشن باقی ہے اور یہ فیز در فیز جو نکالے جا رہے ہیں اس بہرحال اس پر بھی تحفظات ہے اور ابھی الیکشن باقی ہے، ابھی کسی قسم کی حکومتیں نہیں بنی. اب دیکھتے ہیں کہ اگلے آنے والے وقت میں یہ صورتحال کس جانب جانے گی. شاہد ابان صاحب کو بھی شکریہ، بٹ صاحب کو بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. پروگرام سے مدثر اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا ناظرین. اللہ حافظ.